सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। फिलिस्तीन के बेकसूर लोगों पर हो रही जुल्म सितम को देखकर हंसने वाले और हंस हंस कर बयान देने वाले अमेरिका पर आया अल्लाह का ऐसा अजाब कि जिसे देखकर अमेरिका आज खून के आंसू रो रहा है। अमेरिका के लोग आज तौबा तौबा कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस वक्त अमेरिका और इजराइल मिलकर किस तरह से फिलिस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म सितम कर रही हैं, किस तरह से उन लाचार और बेबस लोगों के खानदानों के खानदान उजाड़े जा रही हैं, किस तरह से उनके मासूम बच्चों को मारा जा रहा है। फिलिस्तीन के यहाँ सिसकते हुए लोग आज पूरी दुनिया से अपनी मदद की गुहार लगा रही हैं, मगर कोई भी इनकी मदद करने को तैयार नहीं हो रहा है। लेकिन कहते हैं कि जिनका कोई नहीं होता है उनका खुदा होता है और खुदा की लाठी बेआवाज होती है, और जब भी यह किसी पर पड़ती है तो बड़े से बड़ों को खाक में मिला देती है। ऐसा ही कुछ आज अमेरिका के साथ में हो रहा है। इस वक्त अमेरिका के लोगों पर अल्लाह का ऐसा अजाब नाजिल हो चुका है कि जिसको देखकर यहूदी भी तौबा तौबा करने लगे हैं। और यही नहीं, अल्लाह के इस अजाब के बारे में जानकर यकीनन आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले, अगर आप भी अल्लाह की जात को सुपर पावर मानते हो तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, फिलिस्तीन के बेकसूर मुसलमानों पर हो रहे जुल्म सितम को देखकर अमेरिका बहुत हंस रहा था, बहुत हंस हंस कर बयान दे रहा था। लेकिन कहते हैं कि अल्लाह की लाठी बेआवाज होती है, जब भी पड़ती है तो बड़े बड़ों को खाक में मिला देती है। ऐसा ही कुछ आज अमेरिका में देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि इस वक्त अमेरिका के कैलिफोर्निया में किस कदर आग लगी हुई है, कितने भयंकर आग लगी हुई है। इस आग के बारे में कहा जा रहा है कि यह आग अब तक 3000 एकड़ से भी ज्यादा में फैल चुकी है। और यही नहीं, इस भयंकर आग के बीच में बहुत तेज तेज हवाएं भी चल रही हैं, जिसकी वजह से यह आग लगातार बढ़ती ही जा रही है। हालांकि वहां पर सैकड़ों आग बुझाने वाली मशीनें भी लगी हुई हैं और आसमान से भी खूब पानी बरसाया जा रहा है। फिर भी खुद को सुपर पावर कहने वाला अमेरिका आज इस आग को बुझाने में नाकाम होता जा रहा है। अब तक की रिपोर्ट के मुताबिक 5000 से भी ज्यादा घर इस आग में जलकर राख हो गई हैं। काफी लोग मर चुके हैं, जबकि लाखों लोग घर से बेघर हो चुके हैं क्योंकि उनके आशियाने इस आग में उजड़ चुके हैं। यहाँ तक कि हॉलीवुड के बड़े बड़े स्टार, बड़े बड़े कलाकारों के घर भी इस आग में जलकर खाक हो गई हैं और अब वो अपनी जान बचाते हुए इधर उधर भाग रही हैं, क्योंकि यह आग कैलिफोर्निया में बढ़ते बढ़ते अब हॉलीवुड अड्डा तक भी पहुंच चुकी है। मतलब कि अब पूरा हॉलीवुड अड्डा भी इस खतरनाक आग की चपेट में आ चुका है। याद रखें, पिछली कौमों में जब बेकसूर लोगों को सताया जाता था, उन पर जुल्म सितम किया जाता था और जब अल्लाह की नाफरमानी की जाती थी तो फिर इसी तरह से उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल होता था। तो अब आपको मालूम ही होगा कि पिछले काफी दिनों से फिलिस्तीन के बेकसूर मुसलमानों पर किस तरह से जुल्म सितम किया जा रहा है, किस तरह से उन पर बम बरसाई जा रही हैं, किस तरह से वहां पर बच्चों पर, औरतों पर और बूढ़ों पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जा रही हैं। इतने जुल्म सितम को देखकर लोग बोल रहे थे कि जब यह लोग फिलिस्तीन के बेकसूर लोगों पर इस कदर जुल्म सितम कर रही हैं तो फिर इन पर अल्लाह का अजाब नाजिल क्यों नहीं हो रहा है। आखिर इन लोगों पर अल्लाह का अजाब कब आएगा। तो यहाँ पर आप एक बात याद रखें कि अल्लाह के यहाँ देर है अंधेर नहीं है। अल्लाह की लाठी में आवाज़ नहीं होती है, यानी कि खुदा की लाठी बेआवाज़ होती है। जब भी यह किसी पर पड़ती है तो फिर बड़े बड़ों को भी संभलने तक का मौका नहीं देती है। आज ऐसा ही कुछ अमेरिका के साथ में हो रहा है। खुद को सुपर पावर कहने वाला अमेरिका आज खुद घुटनों पर आ गया है, क्योंकि इस वक्त अमेरिका में जो आग लगी हुई है, यह आग अब तक की सबसे बड़ी और सबसे भयंकर आग बताई जा रही है, जिसने आज पूरे अमेरिका को झुलसा कर रख दिया है। अब आप ही बताएं कि यह अल्लाह का अजाब नहीं है तो फिर क्या है। दोस्तों, अब आप जिस शख्स को देख रहे हो, यह शख्स अमेरिका में हॉलीवुड का एक बहुत बड़ा फिल्मी एक्टर है। इसके बारे में हम आपको बता दें कि इसने अभी 2 दिन पहले ही फिलिस्तीन को लेकर एक बहुत बड़ा बयान दिया था। इसने अपने बयान में कहा था कि अगर गाजा जलता है तो इसे जलने दो। इजराइल फिलिस्तीन के लोगों के साथ में जो कुछ कर रहा है वो बिल्कुल सही कर रहा है। गाजा रहम के काबिल नहीं है, उसके साथ में ऐसा ही होना चाहिए। इसने यह बयान बड़ा ही हंस हंस के दिया था।
لیکن اب آپ اللہ کا انصاف دیکھیں، ابھی آپ دیکھیں کہ اللہ نے اس شخص کے ساتھ میں کیا کیا ہے۔ امریکہ میں اس وقت جو آگ لگی ہوئی ہے، اس بھینکر آگ میں اس فلمی ایکٹر کا پورا گھر جل کر راکھ ہو گیا ہے، یعنی کہ اس کا پورا گھر جل گیا ہے، اور اب یہ شخص خون کے آنسو روتا ہوا ادھر ادھر گھوم رہا ہے۔ ابھی 2 دن پہلے یہ اللہ کو ناراض کرتے ہوئے یہ بڑے بول رہا تھا، اور آج اس کے ساتھ میں دیکھو کیا ہو گیا ہے، اس کا پورا گھر جل گیا ہے، یہ گھر سے بے گھر ہو گیا ہے۔ دوستو یاد رکھیں، امریکہ سپر پاور نہیں ہے، اگر کوئی سپر پاور ہے تو بس وہ ایک ہی ذات ہے، اور وہ ہے اللہ پاک کی ذات۔ اگر اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے، اگر اللہ نے آپ کو دولت دی ہے، اگر اللہ نے آپ کو پاور دیا ہے تو آپ اس کا غلط استعمال نہ کریں، مظلوموں پر آپ ظلم نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ قطعی پسند نہیں ہے کہ کوئی کسی بے قصور پر ظلم کرے، کوئی کسی مظلوم کو ستائے، اور اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو پھر یاد رکھیں کہ اللہ کو جب غضب آتا ہے، اللہ پاک جب جلال میں آتا ہے تو پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت ان کے سامنے ٹک نہیں پاتی ہے۔ بڑے طاقت والے بڑے سپر پاور بھی اللہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ اس کی زندہ مثال اس وقت آپ سب کے سامنے ہے۔ آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ امریکہ اپنے آپ کو سپر پاور کہتا تھا، دنیا کی سب سے بڑی طاقت سمجھتا تھا، لیکن آج یہ سپر پاور کس قدر قدرت کے آگے بے بس اور لاچار اور مجبور نظر آ رہا ہے، کیونکہ امریکہ میں لگی ہوئی آگ آج بڑھتی ہی جا رہی ہے، اور بڑھتی 3000 ایکڑ میں پھیل چکی ہے، لاکھوں لوگ گھر سے بے گھر ہو گئی ہیں، اور خود کو سپر پاور کہنے والا امریکہ اس آگ پر قابو نہیں کر پا رہا ہے۔ اب اس آگ کو دیکھ کر کچھ لوگ بول رہی ہیں کہ اس طرح کی آگ تو امریکہ میں اکثر لگتی رہتی ہے، تو ایسے لوگوں کو ہم بتا دیں کہ ہاں آپ کی بات صحیح ہے، آگ تو وہاں پر لگتی رہتی ہے، لیکن اس طرح سے آگ کا بے قابو ہو جانا یہ دراصل اللہ کے عذاب کی ایک شکل ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ اس وقت امریکہ کے جس حصے میں یہ آگ لگی ہوئی ہے وہ حصہ آج جہنم نما بنا ہوا ہے، اور دوسری بات، کسی جنگل میں لگی ہوئی آگ کا بے قابو ہو جانا تو سمجھ میں آتا ہے، مگر بڑی بلڈنگوں کے بیچ میں لگی ہوئی آگ کا بے قابو ہو جانا، ہرے درختوں کے بیچ میں آگ کا بے قابو ہو جانا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ یہ تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب ہی ہے۔ اب دوستو آپ دوسری اور سعودی عرب کو بھی دیکھ لیجئے۔ سعودی عرب بھی فلسطین کے بے قصور لوگوں پر ہو رہے ظلم و ستم کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ فلسطین سعودی عرب سے مدد کی گہار لگا رہا تھا، اور سعودی عرب امریکہ کی گود میں بیٹھا ہوا تھا۔ اس لیے اب سعودی عرب میں بھی اللہ کا ایسا ہی عذاب نازل ہوا ہے، جسے دیکھ کر سعودی عرب کے لوگ بھی توبہ کرنے لگے ہیں۔ آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے سے دیکھا ہوگا کہ سعودی عرب میں اس وقت کس قدر سیلاب آیا ہوا ہے، کتنی بھینکر اور تیز بارش ہو رہی ہے، جس میں گاڑیاں بہتی ہوئی دکھ رہی ہیں، بڑے گھر گر گئے ہیں اور سڑکیں ٹوٹ گئی ہیں۔ سعودی عرب میں ہونے والی یہ بارش اب تک کی سب سے خطرناک اور سب سے بھینکر بارش بتائی جا رہی ہے۔ ظلم کے تعلق سے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے، نہ ان پر ظلم کرو اور نہ ہی ان پر ظلم ہونے دو، اور جو کوئی اپنے مسلمان بھائی کی مدد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے گا، اور جو کوئی اپنے مسلمان بھائی کی تکلیف کو دور کرے گا تو اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اس کی تکلیف کو دور فرمائے گا۔ وہیں پر اگر کوئی کسی ظالم کا ساتھ دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گا۔ دوستو یاد رکھیں، ظالم جو ہوتا ہے اس کے ظلم کی سزا اسے ضرور ملتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب غزہ پر بمباری ہو رہی تھی تو اس وقت یہ امریکہ کس قدر اسرائیل کو سپورٹ کر رہا تھا اور کس قدر ہنس کر فلسطین کے خلاف بیان دے رہا تھا، مگر آج اللہ کا انصاف دیکھیں، آج خود کو سپر پاور کہنے والا امریکہ کس طرح سے رونا رو رہا ہے، اور امریکہ کے لوگ کس طرح سے خون کے آنسو بہا رہے ہیں۔ یاد رکھیں، اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ شب معراج کی رات میں نے جہنم کے دروازوں پر یہ لکھا ہوا دیکھا کہ ظالموں کی مدد کرنے والے نہ بنو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم جہنم میں نہیں جانا چاہتے ہو تو ظالموں کا ساتھ مت دو، ان کی مدد مت کرو۔ دوستو امریکہ میں لگی ہوئی آگ سے آج دنیا کو یہ سبق لینا چاہیے کہ اللہ کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے، اللہ ایک نہ ایک دن ضرور انصاف کرتا ہے۔ اس لیے آج جن کے پاس میں طاقت ہے، آج جو سپر پاور بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ کمزوروں پر ظلم نہ کریں اور نہ ہی کمزوروں پر ظلم ہونے دیں، ورنہ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ جب غضب میں آتا ہے تو بڑوں کو نست و نابود کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ظلم سے بچائی، اور خاص کر کے بے قصور فلسطین کے لوگوں کو اسرائیل کے ظلم و ستم سے محفوظ فرمائی، اور اللہ ظلم کرنے والوں پر اسی طرح سے اپنا عذاب نازل فرمائی۔ آمین اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔